साल 610 था। महीना रमजान का था। मक्का के ऊपर पहाड़ों में जबल अल-नूर नाम के पहाड़ की एक तंग गार में एक शख्स तन्हा बैठा था। उनका नाम मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम था। उनकी उम्र 40 साल थी। वो ना पढ़ सकते थे न लिख सकते थे। वो कई सालों से इस गार में तन्हाई इख्तियार करते थे। वो अपनी कौम के बुत परस्ती से परेशान थे। वो अपने इर्द गिर्द के जुल्म और नाइंसाफी से परेशान थे। उनके दिल में एक तलाश थी, एक बेचैनी थी, एक सवाल था जिसका जवाब उनके जमाने की दुनिया के पास नहीं था। वो खुद भी पूरी तरह नहीं जानते थे कि वो क्या ढूंढ रहे हैं, लेकिन अल्लाह जानता था और अल्लाह ने जवाब तैयारी से रखा हुआ था। उस रात जब गार की खामोशी ने उन्हें घेरा हुआ था, अचानक हवा का माहौल बदल गया। अंधेरा जैसे हिला हो और फिर बिना किसी चेतावनी के, बिना किसी मुकद्दमे के हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम जाहिर हुए। ये कोई नर्म और हल्की सी आवाज नहीं थी। ये कोई दूर से आने वाली हल्की सी आवाज नहीं थी। हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम जो तमाम फरिश्तों में सबसे अजीम है, जो वही लाने वाले हैं, इस कदर रौब, कुव्वत और जलाल के साथ आए कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने महसूस किया जैसे पहाड़ उनके सीने पर रख दिया गया। जिब्रील अलैहिस्सलाम ने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से फरमाया, इकरा यानी पढ़ो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, मैं पढ़ना नहीं जानता। जिब्रील अलैहिस्सलाम ने उन्हें मजबूती से थामा, फिर दोबारा फरमाया, इकरा। ये 3 मर्तबा हुआ। फिर अल्लाह के हुक्म से पहली वही नाजिल हुई जो सीधा नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दिल में उतार दी गई। पढ़ो अपने रब के नाम से जिसने पैदा किया, इंसान को जमे हुए खून से पैदा किया। पढ़ो और तुम्हारा रब सबसे ज्यादा करम वाला है, जिसने कलम के जरिए सिखाया, इंसान को वो सिखाया जो वो नहीं जानता था। ये सूरा अल-अलग की पहली आयतें थी और कुरान की सबसे पहली वही थी। और ये अल्फाज उस रात नाजिल हुए जो हमेशा के लिए लैलतुल कद्र के नाम से पहचानी गई। लेकिन यहाँ एक बहुत गहरी बात है जो बहुत से लोग पूरी तरह नहीं समझते। जब कुरान की पहली आयतें उस रात नाजिल हुई तो ये सिर्फ अल्लाह की तरफ से नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम तक पैगाम पहुंचाना नहीं था। ये एक ऐसी तब्दीली की शुरुआत थी जो जमीन पर पैदा होने वाले हर इंसान को असर अंदाज होने वाली थी। और अल्लाह ने अपनी बेपनाह हिकमत और करम से इस रात को सिर्फ नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम तक महदूद नहीं रखा। उसने इसे पूरी उम्मत के लिए तोहफा बना दिया, रमजान के महीने में रखा, आखिरी 10 रातों में छुपा दिया और हर साल दोबारा लौटा दिया। अब आइए कुरान के अंदर चलते हैं और देखते हैं कि अल्लाह ने इस रात के बारे में क्या फरमाया। सूरह अल कद्र में अल्लाह ताला फरमाता है, बेशक हमने इसे शब कद्र में नाजिल किया और तुम्हें क्या मालूम कि शब कद्र क्या है। शब कद्र 1000 महीनों से बेहतर है। इसमें फरिश्ते और रूह अपने रब के हुक्म से हर काम के लिए उतरते हैं। ये रात सलामती ही सलामती की है, तुलुए फजर तक। सिर्फ 5 आयतें, सिर्फ 5, लेकिन इन 5 आयतों में मानी का ऐसा समुंदर है कि सदियों से उलमा इसमें गोता लगा रहे हैं और अब तक इसकी गहराई पूरी नहीं समझ सके। बेशक हमने इसे शब कद्र में नाजिल किया। सबसे पहले यहाँ हम का लफ्ज समझना जरूरी है। ये अल्लाह ताला अपनी शान और जलाल के लिए जमा का लफ्ज इस्तेमाल कर रहे हैं, यानी अब जो बात आने वाली है वो बहुत बड़ी है, बहुत अहम है। फिर फरमाया, हमने इसे नाजिल किया। इसे से मुराद कुरान है, यानी कुरान लैलतुल कद्र में नाजिल हुआ। मुफस्सिरीन ने इस बात की गहरी वजाहत की कि कुरान पूरा का पूरा लौहे महफूज से आसमानी दुनिया तक इसी रात को लाया गया। फिर वहां से 23 साल के अरसे में हालात और वाकयात के मुताबिक धीरे धीरे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर नाजिल होता रहा। यानी लैलतुल कद्र वो रात थी जब पूरा कुरान इंसानियत की दस्तरस में आने के सफर का आगाज बना। इस रात के बगैर दुनिया तक कुरान की हिदायत इस तरह नहीं आती, इसीलिए ये इंसानी तारीख की सबसे अहम रात है। फिर अल्लाह फरमाता है, और तुम्हें क्या मालूम कि शब कद्र क्या है। ये सवाल ऐसा सवाल है जो इंसान को हिला देता है, जैसे अल्लाह खुद तवज्जो दिलाता हो कि जो चीज तुम्हारे सामने है तुम उसकी असल अजीमत को खुद से समझ ही नहीं सकते। तुम्हें बताया जाएगा कि ये क्या है। यानी इस रात की शान इंसान की सोच से बहुत ऊपर है। फिर जवाब दिया गया, शब कद्र 1000 महीनों से बेहतर है। 1000 महीने। उलमा ने लिखा है कि यह अदद यूं ही नहीं आया। रिवायत में आता है कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को पिछली उम्मतों की लंबी उम्रें दिखाई गई। उन्होंने देखा कि पिछले लोग सदियों तक जिंदा रहते थे, उनके पास नेक अमाल जमा करने के लिए बहुत लंबा वक्त होता था, जबकि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की उम्मत की उम्रें ज्यादा लंबी नहीं होंगी। अक्सर लोग 60, 70 या 80 साल के आसपास। तो फिर ये उम्मत उन लंबी उम्र वालों के बराबर कैसे आए। अल्लाह ने अपने करम से इस उम्मत को एक ऐसा तोहफा दिया जो किसी और उम्मत को इस अंदाज से नहीं मिला। हर साल एक रात जिसका अज्र 83 साल से भी ज्यादा इबादत से बेहतर है। और ये नंबर 83 ये सिर्फ हमारे समझने के लिए नंबर है,
باقی یہ 83 سال سے بھی کئی گنا زیادہ اجر والی رات ہے، یعنی جس نے لیلۃ القدر کو پا لیا اسے کئی زندگی کے برابر اجر مل گیا۔ پھر وہ آیت آتی ہے جو دل کو لرزا دیتی ہے۔ اس میں فرشتے اور روح اپنے رب کے حکم سے ہر کام کے لیے اترتے ہیں۔ فرشتے اترتے ہیں، ذرا اس منظر کو دل میں لائیے۔ احادیث اور تفسیر میں آتا ہے کہ فرشتوں کی تعداد اتنی زیادہ ہے کہ انسان اس کا اندازہ نہیں لگا سکتا۔ صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں البیت المعمور کا ذکر آتا ہے، جو 7ویں آسمان میں ایک مقام ہے جہاں ہر روز 70,000 فرشتے عبادت کے لیے داخل ہوتے ہیں اور پھر دوبارہ ان کی باری نہیں آتی۔ ہر روز نئی 70,000، تو سوچئے فرشتوں کی تعداد کتنی ہوگی۔ اور لیلۃ القدر میں یہ فرشتے زمین پر اترتے ہیں۔ روایت میں آتا ہے کہ زمین فرشتوں سے بھر جاتی ہے۔ ہر وہ جگہ جہاں اللہ کا ذکر ہو رہا ہے، ہر وہ گھر جہاں عبادت ہو رہی ہے، ہر وہ مسجد جہاں لوگ اللہ کے سامنے کھڑے ہوں، وہاں فرشتے موجود ہوتے ہیں۔ وہ صرف دور سے دیکھتے ہیں، وہ آتے ہیں، سلام کرتے ہیں، عبادت کو دیکھتے ہیں اور اللہ کی رحمت لے کر نزول کرتے ہیں۔ اور روح سے مراد جبریل علیہ السلام ہے، وہی جبریل جو پہلی وحی لے کر آئے، وہی جبریل جن کے بارے میں آتا ہے کہ اپنی اصل صورت میں ان کے پر مشرق سے مغرب تک پھیل جاتے ہیں۔ وہی جبریل لیلۃ القدر میں زمین پر اترتے ہیں، یعنی جس رات پہلی بار وحی لے کر آئے تھے اس رات کی یاد ہر سال ایک روحانی حقیقت کے طور پر زندہ ہوتی ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے روایت کی گئی بعض احادیث اور اثر میں یہ بھی ملتا ہے کہ جو مومن اس رات عبادت میں کھڑا ہوتا ہے اس پر سلامتی اور سکون کا اثر ہوتا ہے۔ جو لوگ جاگتے ہیں، دعا کرتے ہیں، رات اللہ کے نام کر دیتے ہیں، وہ ایک عجیب سکون محسوس کرتے ہیں، ایک قرب، ایک ایسی نرمی جو سال کی کسی اور رات میں کم ہی محسوس ہوتی ہے۔ یہ صرف احساس نہیں ہوتا، یہ اس حقیقت کا اثر ہوتا ہے جو ان کے ارد گرد ہو رہی ہوتی ہے۔ پھر اللہ فرماتا ہے یہ رات سلامتی ہی سلامتی ہے، طلوع فجر تک، یعنی اس رات کا آغاز سے انجام تک امن، سکون اور خیر کا ماحول ہوتا ہے۔ علماء نے لکھا کہ اس رات شیاطین کا اثر کمزور پڑ جاتا ہے، برائی کے راستے دب جاتے ہیں، دل زیادہ آسانی سے اللہ کی طرف جھکتا ہے۔ یہ رات آدھی رات تک نہیں ہوتی، یہ رات اس وقت ختم نہیں ہوتی جب آپ تھک کر سونا چاہیں، یہ مغرب سے فجر تک چلتی ہے۔ اس کا ہر لمحہ برکت والا ہے۔ ہر رمضان میں لیلۃ القدر پھر آتی ہے اور ہر رمضان میں آسمان میں پھر یہ سوال ہوتا ہے اس سال کون اسے ڈھونڈے گا۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اپنے صحابہ کو اس رات کی ایگزیکٹ تاریخ بتانے نکلے، لیکن انہوں نے 2 آدمیوں کو جھگڑتے دیکھا اور اس سبب سے وہ معلومات اٹھا لی گئی اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام بھول گئے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شاید تمہارے لیے اس میں بہتری ہے تو اسے 25، 27 اور 29 رات میں تلاش کرو۔ اس روایت میں بہت گہرا درس ہے۔ جھگڑا، غصہ، دلوں کا سخت ہو جانا، مومنوں کے درمیان نفرت، یہ سب اللہ کی برکت کو کم کر دیتے ہیں۔ سوچئے 2 لوگوں کے جھگڑے کی وجہ سے اتنی بڑی معلومات چھپا لی گئی، تو پھر ہمارے دلوں کا حال آخری 10 راتوں میں کیسا ہونا چاہیے؟ بہت سے علماء اور روایتیں 27ویں رات کی طرف زیادہ اشارہ کرتی ہیں۔ حضرت ابی ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قسم کھا کر کہا کہ وہ رات 27ویں ہے۔ صحیح مسلم میں اس طرح کی روایت ملتی ہے، لیکن اس کے باوجود مومن کو صرف ایک رات پر بھروسہ کر کے باقی سب چھوڑ دینا نہیں چاہیے، کیونکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں آخری 10 راتوں میں تلاش کرنے کو کہا ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس رات کی ایک نشانی بھی بتائی کہ اس کے بعد والی صبح سورج تیز چبھنے والی کرنوں کے بغیر نکلتا ہے، نرم، ہلکا اور سکون والا۔ بہت سے لوگوں نے یہ نشانی دیکھی ہونے کی بات کی ہے، لیکن سب سے اہم بات نشانی دیکھنا نہیں بلکہ رات میں اللہ کے سامنے خود کو پیش کرنا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ اگر لیلۃ القدر مل جائے تو کیا پڑھے، کیا مانگے؟ اس کا سب سے خوبصورت جواب حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے ہم تک پہنچایا۔ انہوں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا، یا رسول اللہ، اگر مجھے لیلۃ القدر مل جائے تو میں کیا کہوں؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک چھوٹی سی دعا سکھائی جو پوری امت کے لیے ہمیشہ کا خزانہ بن گئی۔ اللہم انکا عفو تحب العفو فاعف عنی، یعنی اے اللہ، بے شک تو بہت معاف کرنے والا ہے، معاف کرنے کو پسند کرتا ہے، تو مجھے معاف فرما۔ دیکھیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام چاہتے تو جنت مانگنے کو کہتے، صحت مانگنے کو کہتے، رزق مانگنے کو کہتے، دشمنوں پر فتح مانگنے کو کہتے۔ یہ سب اچھی چیزیں ہیں، لیکن انہوں نے سب سے اوپر معافی مانگنے کو تعلیم دی۔ کیوں؟ اس لیے کہ انسان اور اللہ کے درمیان سب سے بڑی چیز اس کا تعلق ہے۔ اگر یہ تعلق گناہوں سے بوجھیلا ہو تو دنیا کی بہت سی کامیابیاں بھی دل کو سچا سکون نہیں دے سکتی، لیکن اگر بندہ اس رات سچی معافی پالے تو وہ آنے والے سال میں ایک نئی صفائی کے ساتھ داخل ہوتا ہے۔
اب دیکھتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام خود ان راتوں کو کیسے گزارتے تھے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ جب رمضان کے آخری 10 دن آتے تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام اپنے کمر بند مضبوط کر لیتے